सैर करने एक शब ले गया जो उनका रब, जो भी शय जहां पे थी वो वहीं ठहर गई. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम. अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू. मोहतरम बुजुर्गों, दोस्तों, भाइयों, बहनों, अजीज व अकारिब, अपने पराए आप सबकी खिदमत में मैं शारिक अलवी दुनिया और दीन नाम के इस खास प्रोग्राम को लेकर एक मरतबा फिर आपकी खिदमत में हाजिर है. अभी कुछ वक्त पहले शब मेराज के ताल्लुक से हमारा एक वीडियो आप तक पहुंचा था, जो पार्ट 1 हमने दिया था, जिसका नाम, और उसमें मैंने 2 वादे आपसे किए थे. एक ये कहा था कि इंशाअल्लाह इस मेराज के वाक़ये पे तफसीली गुफ्तगू हम किसी मुफ्ती के साथ करेंगे, और अल्हम्दुलिल्लाह मुफ्ती साहब के साथ बैठ के उस पर गुफ्तगू हुई, जो मैंने आप तक पार्ट 2 के नाम से वाक़या शब मेराज पार्ट 2 के नाम से मुफ्ती साहब के जरिए आप तक पहुंचाया. उसके बाद मैंने एक बात और कही थी. मैंने कहा था कि देखिए, इसमें 2 बातें और हैं जो हम तिश्ना छोड़ रहे हैं, जो हम अधूरी छोड़ रहे हैं. 2 वाकयात और हैं जो मेराज की उस रात से जुड़े हुए हैं. उस वादे को पूरा करने की आज कोशिश कर रहे हैं. आज के प्रोग्राम का हमारा जो टाइटल है वो वाकया शबे मेराज पार्ट 3, यानी पार्ट 1 में मुख्तसर सी मैंने गुफ्तगू की, पार्ट 2 में मुफ्ती साहब के साथ जो तफसीली गुफ्तगू थी वो आप तक पहुंची. अब ये पार्ट 3 में अपना वादा पूरा कर रहा हूं कि वो क्या मामला था. वो जो मैंने मेराज की रात के बारे में बताया कि जब वो सफर मुकम्मल हो गया और हमारे नबी वापस तशरीफ ले आए, सुबह का सूरज निकला, सुबह फजर की नमाज के बाद जब हमारे नबी मक्के शरीफ में कहीं तशरीफ ले जा रहे थे, तो आपने चंद लोगों से मुखातिब हुए. उसमें सहाबी भी थे और दूसरे लोग भी थे मक्के के. उनसे मुखातिब हुए और उनके सामने ये जिक्र किया कि भाई मैं रात में इस तरह से सफर पे गया. मक्के शरीफ से बैतुल मक़दिस के लिए जो रास्ता था उस जमाने का, जाहिर है कोई सड़कें नहीं थी, कार, मोटर, जहाज, पानी का जहाज कुछ नहीं था, ऊंट के जरिए ही सवारी हुआ करती थी. तो उस जमाने में मक्के शरीफ से बैतुल मक़दिस जाने में 1 महीने का वक्त लगता था. पूरे मक्के को यह पता था कि उस वक्त तक जाहिराना तौर पे हमारे नबी सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कभी भी मक्के से वहां का सफर नहीं किया था. जाहिराना तौर पे वहां के लोगों की नजर में अबू जहल भी जा चुका था, जो दुश्मन खुदा था, दुश्मन दीन खुदा था, जिसकी सांसों में नफरत का काला धुआं भरा हुआ था, जिसकी सांसों में फनकारें थी सांपों की, वो भी सफर कर चुका था. और इत्तेफाक से हमारे आका नबी करीम सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बचपन के दोस्त यार गार सानी असनैन अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने भी मक्के से कई बार सफर किया था. आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब ये बताया कि भाई मैं रात के कुछ हिस्से में इस तरह से बैतुल मक़दिस गया और वापस आया, जब ये बात आपकी ज़बान मुबारक से लोगों ने सुनी तो अबू जहल भी वहां पे खड़ा हुआ था. उसने कहा भाई ये हो ही नहीं सकता. उसने कहा ये मुमकिन ही नहीं है कि रात में कोई कहे कि हम बैतुल मक़दिस गए और वापस आ गए. भाई ये तो इंतहा हो गई, ऐसा तो नहीं सुना जा सकता, ये बहुत गलत बात है, आपने कैसे इतनी बड़ी बात कह दी. उसके नजर में जितनी उसकी जिहालत भरी सोच थी, उसने ये जुमले कहे और कहा आप ठहरिए. अबू जहल सीधे सीधे पहुंचा हजरत अबू बकर सिद्दीक के पास और कहा कि भाई ऐसा है कि अबू बकर तुम तो समझदार आदमी हो, काबिल हो, ज़हीन हो, जरा एक सवाल तुमसे पूछना था. सवाल यह था कि ये बताओ कि अगर कोई शख्स ये कहे, ये नहीं बताया कि किसने कहा है, कहा कोई शख्स अगर ये कहे कि मक्के शरीफ से बैतुल मुक़द्दस के लिए कोई शख्स रात में गया और सुबह होने से पहले वापस आया, तो क्या ये यकीन करने वाली बात है? चूंकि तफसील तो पता नहीं थी. हजरत अबू बकर ने कहा कि नहीं, मुमकिन ही नहीं है, ये तो नामुमकिन सी बात है, कोई बुनियाद ही नहीं है इसकी, ये कैसे हो सकता है, बिल्कुल गलत कहा जिसने भी तुमसे कहा. उसने कहा फिर सोच लो अबू बकर, तुमसे हम बहुत यकीन से पूछ रहे हैं, कोई मसला कहीं फंसा है. उन्होंने कहा भाई मुमकिन ही नहीं है, हो ही नहीं सकता कि कोई रात में जाए और सुबह वापस आ जाए. तीसरी बार कहने का, अच्छा भाई आखिरी बार पूछ रहा हूं, मोहर लगाओ मेरी इस बात पे, ये सच है कि नहीं? उन्होंने कहा बेफिक्र होकर जाओ, जहां कहोगे खड़े होकर कह दूंगा कि ये मुमकिन नहीं था. जब ये सब उसने पक्की करा ली अबू जहल ने, तो उसके बाद बोला भाई तुम्हारे वो जो महबूब हैं,
जिनको तुम अपना आका कहते हो, वो बता रहे हैं कि वो रात में गए थे और सुबह वापस आ गए। क्या ईमान था हज़रत अबू बकर सिद्दीक। ये नहीं कहा कि अच्छा हम पूछेंगे, मालूम करेंगे, देखेंगे क्या मामला है, सोचेंगे, उनसे बात करके देखेंगे, कुछ नहीं कहा। एक लम्हा जाया किए बगैर ये जुमले जबान से निकलते हैं कि अगर वो कह रहे हैं तो फिर मैं गवाही देने को तैयार हूं कि वो सही कह रहे हैं। ये कह के अबू जहल के साथ साथ उस जगह पर आ गए। वहां पहुंचे, अर्ज किया कि या रसूल अल्लाह, ये तो दुश्मन खुदा है, दुश्मन दीन खुदा है। इसके बारे में तो पूरा मक्का जानता है कि ये आपसे कैसी अजियत रखता है, कैसे गुमान आपके लिए रखता है। मैं यकीन करता हूं इस बात को कि अगर आप कह रहे हैं कि रात में गए थे और सुबह वापस आ गए तो ये सच है, यकीन कर रहा हूं, हर एतबार से इसकी गवाही देने को तैयार हूं। लेकिन मेरे महबूब, मेरे आका नबी करीम सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मैं इसके सामने वजाहत करा देना चाहता हूं ताकि ये इस बात को यहीं पर खत्म करे और अपना मुंह पीटता हुआ चला जाए। ए अल्लाह के नबी, जरा ये बताइए कि बैतुल मक़दस में जो फला दरवाजा है उसके ऊपर क्या लिखा हुआ है? क्योंकि पूरा मक्का ही जानता था कि अल्लाह के नबी उस लम्हे से पहले जाहिराना तौर पे कभी वहां नहीं गए थे। इस बात को जहन में रखते हुए उस भीड़ के सामने हजरत अबू बकर ने पूछा कि या रसूल अल्लाह, जरा ये बताइए कि वो जो फला दरवाजा जो है बैतुल मक़दस का, उसके ऊपर क्या लिखा है? अल्लाह के नबी ने फौरन बता दिया कि क्या लिखा है। अब तो अबू जहल भी चौंका और जो साथ में लोग खड़े थे उनको भी हैरानी हुई। भाई आप खुद बताइए, जो जगह आपने कभी देखी नहीं, आप जिस जगह के बारे में जानते नहीं, अगर आपसे कोई पूछे कि भाई ताजमहल के ऊपर क्या लिखा है, जब तक आप नहीं गए होंगे नहीं बता सकते। लाल किले के ऊपर क्या लिखा है, जब तक आप नहीं गए नहीं बता सकते हैं। पहला सवाल, उसका सही जवाब मिल गया, सब चौंके। हजरत अबू बकर ने दूसरा सवाल किया, या रसूल अल्लाह, वो जो पीछे की तरफ वो फला इलाका है, वहां पर मेहराब पे क्या लिखा है? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फिर बता दिया। कुछ इस तरह के 4 या 5 सवाल यार गार ने किए और हर सवाल का जवाब उस तरह से अल्लाह के नबी ने दिया कि जो लोग वहां खड़े हुए थे उनमें से जो बैतुल मुक़द्दस बराबर जाते थे कारोबार के सिलसिले में, उनकी अकल हैरान हो गई। वो मजबूर हो गई ये कहने के लिए कि हाँ, ये जो बातें कह रहे हैं बिल्कुल सही कह रहे हैं। और जाहिर सी बात है कि बड़े मजमे में सड़क के ऊपर अबू जहल का सर एक मर्तबा फिर झुका, फिर नीचा हुआ और वो अपना मुंह पीटता हुआ वहां से चला गया, क्योंकि उसके पास कहने के लिए कुछ बचा ही नहीं था। बाकी की जो भीड़ थी वो भी चली गई। जब सब चले गए तो हजरत अबू बकर सिद्दीक ने हाथ जोड़े और अर्ज किया कि या रसूल अल्लाह, ये तो मुझे पता है कि आप इससे पहले कभी वहां नहीं गए थे। आपने कहा कि वो आप रात में गए और सुबह आ गए, ये मेरा ईमान है कि मैंने यकीन कर लिया। लेकिन ये अल्लाह के नबी इसकी वजाहत फरमाएं। जब मैं आपसे पूछता था कि फला चीज कहां पे है, कैसे क्या है, तो आप कैसे बता देते थे? तो हमारे आका नबी करीम सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुस्कुरा के जवाब दिया, कहा अबू बकर, जिस वक्त तुम मुझसे बैतुल मुक़द्दस के बारे में सवालात कर रहे थे, जिब्राइल पूरा बैतुल मुक़द्दस लिए मेरे सामने खड़े थे। जो चीज तुम पूछते थे मैं सामने देखता था और बता देता था। कुर्बान जाइए ऐसे नबी के ऊपर कि क्या अल्लाह रब्बुल इज्जत का खुसूसी करम और क्या मकाम अता फरमाया मेरे परवरदिगार ने अपने महबूब को, कि इसी को तो मोजज़े कहते हैं, यही तो मामलात होते हैं। तो एक तो ये हैरान करने वाला वाकया था, और इसी के साथ साथ एक वाकया और है जो इस रात से जुड़ा हुआ है। वो वाकया कब पेश आया? वो आया मदनी जिंदगी में, जब 53 बरस की उम्र में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अल्लाह रब्बुल इज्जत के हुक्म से मक्के शरीफ से हिजरत फरमाई और मदीने मुनव्वरा तशरीफ ले गए और मदीने मुनव्वरा में आपका क़याम रहा। एक दिन आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी चहीती बीवी उम्मुल मोमिनीन, उम्मत की माँ, हमारी माँ हजरत आयशा सिद्दीक़ा से आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि भाई आयशा, आज मेरा दिल बहुत खुश है। आयशा, आज मैं चाहता हूं कि तुम मुझसे कुछ मांगो और जो मांगोगी वो मैं तुम्हें दूंगा। उनकी मासूमियत का क्या कहना। उन्होंने हाथ जोड़े और अर्ज किया कि या रसूल अल्लाह, आप हमें मिल गए और हमें क्या चाहिए, हमें और किसी चीज की ख्वाहिश और तमन्ना नहीं है। आपने फरमाया कि नहीं ठीक है, मैं मिल गया, ये एक अलग बात है, लेकिन मैं चाहता हूं, मेरी ख्वाहिश है कि आज तुम कुछ मांगो। अब गौर कीजिएगा, ये जो बात हो रही है ये एक कमरे में हो रही है, और वो बात जो है वो मियाँ और बीवी के बीच की बात है। वो हमारे नबी हैं, वो हमारी माँ हैं, ये एक अलग बात है। लेकिन उस वक्त तो कमरे में शौहर और बीवी के दरमियान की ये गुफ्तगू थी ना। जैसे ही आप ने कहा कि नहीं नहीं आयशा, मैं चाहता हूं कि कुछ मांगो,
تو انہوں نے اس وقت کیا زبردست ان کی سوچ رہی ہوگی. عرض کیا کہ یا رسول اللہ اجازت دیجئے تو میں اپنے بابا جان سے پوچھا. تو آپ بتائیے کتنی بڑی بات ہے یہ کہ اللہ رب العزت نے کیا نظام بنایا ہے کہ ہر چیز میں کیسی کیسی چیزیں پوشیدہ ہیں کہ بات کہاں سے کہاں گھومتی ہے اور پھر کہاں پہ آ کے رکتی ہے. آپ نے مسکرا کے جواب دیا کہ ٹھیک ہے عائشہ جاؤ اپنے باپ سے پوچھاؤ. دوڑی دوڑی گئی فوراً حضرت ابوبکر کے گھر. عرض کیا کہ بابا جان آج تو دریائے رحمت جوش میں ہے, آج تو مزہ ہی آ گیا. آج نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے یوں مسکرا کے کہا کہ عائشہ میرا دل بہت خوش ہے, جو مانگو گی وہ دوں گی. بابا جان آپ بتائیں کہ میں کیا مانگوں. وہ ذہین آدمی تھے اور اللہ کے نبی کے بچپن کے دوست تھے, ہر بات سے واقف تھے, اللہ کے نبی کے مقام کو سمجھتے تھے, ان کے مرتبے کو سمجھتے تھے. اس خوبصورت موقع کا کیا حسین فائدہ انہوں نے اٹھایا. کہا بیٹی تم جا کے ان سے یہ کہنا کہ یا رسول اللہ جب آپ معراج کے سفر پہ تشریف لے گئے تھے, سدرۃ المنتہا کو پار کر کے قربت خاص میں اللہ سے جب آپ کی ملاقات ہوئی تھی, اس وقت آپ کی اور اللہ کی کچھ راز کی باتیں ہوئی تھی. یا رسول اللہ ان میں سے کوئی ایک بات بتا دیجیے. اور ہاں دیکھو بیٹی وہ تمہیں جو بھی بتائیں آ کے مجھے ضرور بتانا. خوشی خوشی وہاں سے ام المومنین چلی اور اللہ کے نبی کے حجرے میں تشریف لے آئیں. جیسے ہی اندر داخل ہوئی تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے دیکھا, پوچھا بھائی عائشہ پوچھائیں. یا رسول اللہ پوچھا ہے. اچھا بھائی بتاؤ تو کیا کہا تمہارے ابا نے. کہا کہ یا رسول اللہ بابا جان نے یوں کہا کہ جب آپ معراج کے سفر پہ تشریف لے گئے ہیں اور قربت خاص میں اللہ سے آپ کی خاص ملاقات ہوئی ہے اور خاص کچھ گفتگو ہوئی ہے, ان میں سے کوئی ایک راز کی بات بتا دیجیے. کیا خوبصورت مانگا بھی تو علم مانگا جس سے اس وقت امت اور ہم لاکھوں میل دور ہوتے جا رہے ہیں. علم سے ہمارا کوئی تعلق ہی نہیں بچ رہا ہے, وہاں اس خوبصورت موقع کا بھی فائدہ کیسے اٹھایا گیا. جیسے یہ جملہ سنا تو ہمارے نبی مسکرائے. اس بات پہ بھی مسکرائے ہوں گے کہ میرے یار غار کا انتخاب کیسا اچھا ہے, اور اس بات پہ بھی مسکرائے کہ جب راز کی بات نہیں بتائی جاتی ہے تو پھر مجھ سے میرے ہی کہے ہوئے اسرار پہ میرے وعدے پہ کہا جا رہا ہے تو اب تو بتانا ہی پڑے گا. تو کہا کہ عائشہ سنو, اس بات کو خیال رکھیے گا کہ کہہ کون رہا ہے اور کس سے کہا جا رہا ہے. آپ نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ پروردگار عالم رب کائنات خداوند ذوالجلال نے مجھ سے یہ جملہ کہا کہ اے میرے محبوب آپ کی امت میں اگر کوئی شخص کسی کا ٹوٹا ہوا دل جوڑ دے گا بغیر حساب کتاب کے جنت میں بھیجو. جنت کا مالک, کائنات کا مالک, ذرے ذرے کا مالک, جس کے مقام اور مرتبے کے بارے میں اگر بیان کرنا چاہیں تو پوری دنیا کے درختوں کو کاٹ کے قلم بنا دیجئے, پورے دنیا کے سمندر کے پانی کو سیاہی بنا دیجئے, اور پورے دنیا کے خشکی کے حصے پہ اگر اس رب العالمین رب کونین رب کائنات کی بڑائی بیان کرنے کی کوشش کی جائے تو بھی کم پڑ جائے گا. وہ اپنے محبوب سے کہہ رہے ہیں کہ اگر آپ کی امت میں کوئی شخص کسی کا ٹوٹا ہوا دل جوڑ دے گا بغیر حساب کتاب کے جنت میں بھیجو گا. اب یہ ٹوٹا ہوا دل فیری کول سے تو جوڑا نہیں جائے گا. یہ ٹوٹے ہوئے دل کے جوڑنے کا کیا مطلب ہے؟ آپ غور کیجئے گا, اپنی زندگی میں دیکھیے گا, کبھی کبھی آپ کے گھر کے بہت جو ضعیف بوڑھے ہیں جن کے پاس کوئی بیٹھنا گوارا نہیں کرتا, جن سے گھر کے اور خاندان کے لوگ دامن بچا کے نکلتے ہیں کہ ابھی یہ بکواس شروع کر دیں گے, وہ بکواس نہیں ہے, وہ ان کے دل کا دکھڑا ہے, وہ ان کی تنہائی ہے. وہ چاہتے ہیں کہ میرے اپنے, میرا اپنا, میرا کوئی سگا کچھ دیر میرے پاس بیٹھے اور میرے دل کی بات سنے. اگر آپ نے کسی کا دکھڑا سن لیا, اگر آپ مصروفیت میں مصروف ہیں, جلدی میں ہے, اور اس کے بعد کوئی اپنے دل کا حال آپ کو سنانا چاہ رہا ہے, تھوڑا سا وقت نکال کے اگر آپ نے صرف کسی کے دل کا حال سن لیا, کسی کی بن مٹھی مدد کر دی, کسی کا دل جوڑنے کا یہ کام ہوگا. اور آپ کو پتا بھی نہیں چلا, آپ نے تو سوچا کہ یار یہ گھر کے بوڑھے بلا وجہ ہم کو روز پریشان کرتے ہیں, لیکن ان کی چند لمحوں کی گفتگو کو جو آپ نے ان کی ہاں میں ہاں ملا کے سنا اور ان کو تسلی دے دی, جنت کا فیصلہ بارگاہ خدا بندی سے. کس کا جنت کا فیصلہ کس طریقے سے ہو جائے یہ کوئی نہیں سوچ سکتا. اندازہ کیجئے. اب یہ جملے جب سنے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے اجازت لی اور ام المومنین نے کہا کہ بابا جان سے مل کے آ رہی ہوں. دوڑی دوڑی بابا جان کے پاس گئی. بابا جان آج تو مزہ آ گیا,
آج تو بیٹھے بٹھائے امت کو مغفرت کا ذریعہ مل گیا. اللہ کے نبی کی امت میں قیامت تک پیدا ہونے والے مسلمان کے لیے, انسان کے لیے یہ بہترین بہانہ مل گیا کہ اگر کوئی شخص کسی کا ٹوٹا ہوا دل جوڑے گا بغیر حساب کتاب کے جنت میں بھیج دے گا میرا پروردگار. یہ جملہ جیسے ہی سنا تو حضرت ابوبکر صدیق کی چیخ نکل گئی, چیخ مار کے رو دیے. ایسا چیخ مار کے روئے کہ ام المومنین حیران ہو گئی, پریشان سی ہو گئی. بابا جان کیا ہو گیا؟ یہ تو بیٹھے بیٹھے اتنا بڑا ایک مغفرت کا ذریعہ مل گیا, اس میں رونے کی کیا بات ہے؟ وہ سمجھدار آدمی تھے. صدیق اکبر نے جواب دیا کہ بیٹی, ہر سکے کے دو پہلو ہوتے ہیں. اگر کسی کا ٹوٹا ہوا دل جوڑ دینے پہ بغیر حساب کتاب کے جنت ہے تو پھر کسی کا دل توڑ دینے پہ بھی بغیر حساب کتاب کے جہنم ہے. اپنے آپ کو اس سے بچانے کی کوشش کریں. آج کے زمانے میں ہم اس درجہ بے حیا ہو چکے ہیں, اس درجہ گمراہ ہو چکے ہیں کہ بڑی شان سے اپنے سے بڑوں سے لڑ لیتے ہیں اور اس کے بعد بہت اکڑ کے کہتے ہیں ایسی سنائی میں نے اس کو جلی کٹی, اس کا دل ہرا ہو گیا ہوگا, بالکل طبیعت خوش ہو گئی ہوگی, اب کبھی مجھ سے بات نہیں کرے گا. میاں آپ کی یہ ادا آپ کو کہاں پہنچا دے گی اس کا آپ کو اندازہ بھی نہیں ہے. توبہ کر لیجئے, توبہ کا دروازہ ابھی کھلا ہے. ابھی اللہ رب العزت نے آپشن دیا ہے کہ گناہگار بندہ اگر چاہے تو ہم سے گڑ گڑا کے معافی مانگ لے, توبہ کر لے. ہم توبہ کو قبول کرنے والے ہیں. ہمارا رب سب سے بڑا معاف کرنے والا ہے, سب سے زیادہ گناہوں کو بخشنے والا ہے. اپنے بندے کے دل کی دھڑکنوں کو سن لینے والا میرا رب اس انتظار میں ہے کہ کب اس کا بندہ اپنے گناہوں سے توبہ کر لے. ابھی اسی وقت توبہ کر لیجئے. ہم بھی توبہ کرتے ہیں اللہ سے کہ پروردگار گزری ہوئی زندگی کے ایک ایک میرے گناہوں کو اپنے فضل و کرم سے معاف کر دے اور بچی ہوئی زندگی کا میرا ایک ایک لمحہ نیک عمل کرنے کی توفیق دے. کوشش کیجئے تو آپ بھی یہ الفاظ دل سے کہہ دیجئے. آج کی اس گفتگو کو یہیں پہ ختم کرتے ہیں. انشاءاللہ بہت جلد اگلے کسی ایپیسوڈ میں کوئی خاص موضوع لے کے پھر آپ سے ملاقات ہوگی. تب تک کے لیے ہمیں اجازت دیں. آپ کی دعاؤں کا طلبگار ہوں, آپ کی محبتوں کا شکر گزار ہوں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.